Fremo Chat offers exciting features including posts, reels, stories, real-time messaging, marketplace services, and the unique exchange it features for item bartering. His vision is to empower Pakistanis users with modern platform that combine social networking, business opportunities, and environmental awareness in one place. Today, we will explore his inspiring journey, innovative ideas, and future vision for digital media in Pakistan. वेलकम जमील साहब, आप कैसे हैं? खैरियत से हैं? हेलो, आवाज आ रही है मेरी? जी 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 आ रही है। जी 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 जी, अल्लाह का करम है। आप सुनाए खैरियत से? हाँ अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। तो आप ज़रा अपना लाइफ जर्नी, अपना तारुफ अपनी ज़ुबानी करा दीजिए। अच्छा, ये बताएं कि कैमरा ठीक आ रहा है मेरा? हाँ ठीक है, जी सही जी, है। ठीक है। अच्छा, मेरा नाम जमील खान है, फाउंडर ऑफ फ्रीमो चैट हूँ। इससे पहले फ्रीडम बुक के नाम से एक एप्लीकेशन बनाई थी और सोशल एक्टिविस्ट हूँ, और अभी फ्रीमो चैट को लेकर हम चल रहे हैं आगे। तो ये फ्रीमो चैट क्या है? आवाम को, जिन्होंने पहली टाइम सुना है, उनको क्या बताएंगे इसके बारे में, क्या चीज़? जी जी, इससे पहले भी आपने मुझसे पूछा था कि ये ख्याल कैसे आया। अच्छा, हुआ ये था कि 2.5-3 साल पहले फलस्तीन गजा के हवाले से एक वीडियो मैंने अपलोड की थी, जिसे फेसबुक ने रिस्ट्रिक्शन लगाकर डिलीट करवा दी थी। फिर उसके बाद कोई 3-3 महीने की मुझ पर मुख्तलिफ औकात में उन्होंने पाबंदियां लगाई थी, रीच कम कर दी थी, प्रोफाइल बिल्कुल ही ब्लॉक कर दिया था, लाइव नहीं आ सकता था। तो उसके बाद फिर जहन में आए कि कोई अपनी ऐसी एक ऐसा प्लेटफॉर्म हो जहां पर आप आज़ादी से बात कर सकें, मुसलमानों के हुकूक के लिए या दीगर जो भी इश्यूज है उस हवाले से। तो तभी ये एप्लीकेशन बनाने का ख्याल आया था मुझे। अच्छा, तो ये फेसबुक की तरह है या व्हाट्सएप की तरह है या किस टाइप की तरह है? दरअसल ये फेसबुक के मुतबादल ही बनाए हैं, क्योंकि हमने जो पहला नाम रखा था उसका नाम था फ्रीडम बुक। ये हमें आज़ादी चाहिए, ठीक है, क्योंकि आपको पता है कि फेसबुक के हवाले से आजकल आप गूगल पे जाके सर्च करेंगे कि गजा के जो इशू चल रहे थे, तकरीबन 1 लाख से ज्यादा पोस्टें उन्होंने डिलीट करवाई थी। और ये मेरा कहना नहीं है, ये गूगल पे आप सर्च करेंगे तो आपको फिगर मिल जाएगा। तो फेसबुक के मुतबादिल हमने ये एप्लीकेशन बनाई है, लेकिन इसमें जो फीचर्स है वो फेसबुक से बेहतर फीचर्स हमने रखे हैं। दरअसल आप फेसबुक की बिल्कुल ही डिटो कॉपी करेंगे तो आप कामयाब नहीं हो पाएंगे, क्योंकि $1 बिलियन कंपनी आप सेम उसी की तरह बनाएंगे तो सरवाइव करना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो इसके अंदर फिर हमने कुछ नए फीचर्स ऐड किए जो कि फेसबुक या दीगर आपको सोशल प्लेटफॉर्म पे नहीं मिलेंगे। मतलब ये फेसबुक की तरह है? जी जी, बिल्कुल बिल्कुल फेसबुक की तरह है, बल्कि उससे बेहतर है मेरे हिसाब से, तो उससे बेहतर है। जब आप यूज करेंगे तो आपको अंदाजा हो जाएगा। ठीक है। प्ले स्टोर पर ये अवेलेबल है और उस पे? हाँ, प्ले स्टोर पे अवेलेबल है, iOS पे भी अवेलेबल है, दोनों प्लेटफॉर्म पे आपको मिल जाएगा। और हमारी वेबसाइट पर भी आपको मिल जाएगा www.fremochat.com पर। आप सेम एज इट इज जैसे एप्लीकेशन यूज कर रहे हैं, इस तरह आप वेबसाइट पर भी यूज कर सकते ठीक हो गया। तो इसके फीचर्स भी आपने कुछ बताए, तो ये प्लेटफॉर्म जो है खरीदो फरोख्त और बार्टर सिस्टम में कैसे हेल्प करता है? देखिए, इसके कुछ जो फीचर्स हमने इसमें ऐड किए हैं, बड़े मुनफरिद फीचर्स हैं, ठीक है। एक तो हम माहौलियाती इनकलाब, इंशाल्लाह हमारी कोशिश है कि वो आए। और इसमें एनवायरमेंटल एक फीचर हमने प्लांटेशन का ऐड किया हुआ है, जो कि बड़े ही मुनफरिद एक एप्लीकेशन है। जैसे आप फेसबुक पर अगर आप कोई पौधा लगाते हैं, या कोई भी एनजीओज लगाती है, या कोई भी शख्स पौधा लगाता है, तो फेसबुक पर ज्यादा से ज्यादा क्या होता है कि आप पिक्चर खींच के उस पौधे की अपडेट कर देते हैं, अपलोड कर देते हैं। इससे ज्यादा उस पौधे का डेटा या लगाए गए दरख्तों का डेटा आपके पास नहीं आता। तो हमारी एप्लीकेशन में जब आप जाते हैं, वहां पर क्रिएट प्लांटेशन का एक ऑप्शन आता है, जहां पर आप क्लिक करते हैं और आप जो पौधा लगा रहे हैं, वो लगाया गया जो पौधा है उसको आप वर्ल्ड मैप पर उसको ट्रेस कर सकते हैं।
آپ کے پروفائل پہ اس کی کاؤنٹنگ آنی شروع ہو جائے گی کہ آپ نے 50 پودے لگائے یا 50,000 پودے لگائے. اور جس طرح فیس بک بلو ٹک دیتا ہے تو ہم نے اس میں گرین ٹک آپ کو دیا ہے کہ آپ ایک ماحول دوست انسان ہیں, آپ منفرد انسان ہیں. اور جہاں پر آپ نے 50, 100, 200 یا 50,000 پودے لگائے ہوں گے, پروفائل پہ آپ جب کلک کرتے ہیں اس کی جب کاؤنٹنگ آتی ہے تو ایک ایک پودے کو آپ کے گلی محلے میں جہاں جہاں آپ نے لگائے اس کو آپ ٹریس کر سکتے ہیں, اس کی ڈیٹیل آپ لے سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ ایک بارٹر سسٹم ہم نے اس میں ایڈ کیا ہے. فیس بک کے پاس آپ کو مارکیٹ پلیس ملے گا, ٹھیک ہے, اور ہم نے بارٹر سسٹم ایڈ کر دیا اس میں. اس میں یہ ہے کہ آپ کوئی بھی چیز یہ کہ تبدیل کر سکتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ. مطلب اگر آپ کو موبائل کے ریٹ اچھے نہیں ملے تو آپ بارٹر سسٹم پہ آ جائیں, آپ موبائل اپنا لگائیں وہاں پر کہ بھائی اس کی جگہ مجھے کچھ اور آفر کر دیں. اب وہ آپ جو میرے کسی کوئی چیز استعمال میں نہیں ہے, میرے لیے وہ کچرا ہو سکتا ہے لیکن آپ کے لیے وہ خزانہ ہو سکتا ہے. تو موبائل کی جگہ آپ سائیکل آفر آپ کو مل سکتی ہے, آپ کو کوئی بھی انوکھی چیز آفر کر سکتا ہے انسان. تو بارٹر سسٹم اس طرح کام کرتا ہے. مطلب لائک مارکیٹ پلیس جیسا. مارکیٹ پلیس آلریڈی اس میں فیچر ایڈ ہے ہمارے پاس نا. مارکیٹ پلیس میں آپ جا کے اپنی چیز بیچتے ہیں اور بارٹر سسٹم میں آپ تبدیل کرتے ہیں. جیسے پرانے وقتوں میں ہوتا تھا کہ چاول کی جگہ شکر لے لیا, گندم کی جگہ چاول آپ نے تبدیل کر لیا, سونے کی جگہ سلور لے لیا, اس طرح کی چیز ہے نا. تو اسی چیز کو جو قدیم زمانے میں یوز ہوتی تھی اس کو ہم ابھی نئے شکل میں ہم نے متعارف کروایا ہے یہاں پر فلمو چیٹ. اور اس کا ڈاؤن لوڈ فری ہے اور آگے اس کا یوز فری ہے یا چارجز ہیں یا کیا؟ سب کچھ فری. ہم نے سب کچھ فری رکھا ہوا ہے. جیسے آپ مطلب ہے کہ آسانی ہو, اور اس میں ہم پروموشن بھی کرواتے ہیں, اس کے بھی آپشن ہے, انشاءاللہ جلد آ جائے گا. اور مونیٹائزیشن کے اوپر بھی ہم انشاءاللہ جائیں گے. رائٹ. تو اس کے پھر ایکسپینسز تو اچھے خاصے ہوتے ہیں سسٹم کو چلانے کے لیے, تو وہ کس انداز میں آپ چلاتے ہیں؟ ابھی تو فی الحال وہ تو میں خود ہی سب کچھ کر رہا ہوں, افورڈ کر رہا ہوں اس وقت جتنے بھی اخراجات ہیں. اور اپلیکیشن شروع سے ابھی یہ مطلب پہلے فریڈم بک پر ہم نے محنت کی, 1.5 سال محنت کی. جب وہ لانچ ہوئی ہے, لانچ ہونے کے بعد تقریباً ایک ہفتے کے اندر 8 سے 10 ہزار لوگوں نے اس کو انسٹال کیا تھا, جو فریڈم بک تھی ہماری. اور آپ اگر پلے اسٹور پہ چلے جائیں, وہاں پر آپ دیکھیں کہ ایک سوشل ایک کیٹیگری ہوگی. جب آپ کلک کرتے ہیں کہ دنیا کے 200 اپلیکیشنز کا ریکارڈ آتا ہے اس میں, تو اس میں 15 دن ہماری جو فریڈم بک تھی وہ 74 نمبر پہ تھی. اور پھر آپ کو ایک مزے کی بات بتاؤں کہ فیس بک نے ٹریڈ مارک ایک ایشو کھڑا کر دیا فریڈم بک کے لیے کہ یہ ہم سے ملتا جلتا نام ہے. اور فریڈم, ہمارا لوگو بھی چینج تھا, ہمارا نام بھی چینج تھا, ہر چیز چینج تھی, لیکن گوگل نے ہمیں فیس بک کے کہنے پہ سسپینڈ کروا دیا تھا. لیکن اس سے حوصلہ ملا ہمیں کافی کہ $1 بلین کمپنی تھی, اسے ہم سے کوئی نہ کوئی مسئلہ درپیش ہوئے. ابھی وہ پلے اسٹور پہ نہیں ہے. اب فریڈم بک پلے اسٹور پہ نہیں ہو تو سسپینڈ کر دیا گوگل نے. انہوں نے کہا کہ آپ, کیونکہ ہم نے 2-3 اپیل کی تھی کہ بھئی ہمارا ٹریڈ مارک کا مسئلہ بن ہی نہیں سکتا, ہمارا نام فیس بک نہیں ہے, ہمارا نام فریڈم بک ہے. لیکن انہوں نے ایکسیپٹ نہیں کیا. انہوں نے پھر بعد میں کہا کہ آپ فیس بک سے رابطہ کریں, میل کریں. جب ان سے میل کی لیکن انہوں نے کوئی ریپلائی نہیں دیا, اس کے بعد سسپینڈ کر دیا. یہ فریمو چیٹ پلے اسٹور پہ کس نام سے اویلیبل ہے؟ اسپیلنگ کیا ہے؟ ابھی تو فریمو چیٹ ہے, FREEMOCHAT, بنا اسپیس کے آپ لکھیں گے فریمو چیٹ, FREEMOCHAT, فریمو چیٹ. اچھا. فریمو چیٹ, اس کا وہ گرین سا بیک گراؤنڈ ہے اور وہ جی بالکل. اور آپ کو ایک مزے کی میں بات بتاتا ہوں, فیس بک تقریباً 20 سال ہو گئے پاکستان میں. تو آپ نے نوٹ کیا کہ فیس بک نے پچھلے سال ہی کیوں مونیٹائزیشن پاکستانیوں کو دینا شروع کیا؟ اس سے پہلے 20 سال سے مونیٹائزیشن نہیں تھی ہمارے ملک کے اندر. اور ان لوگوں کو مونیٹائزیشن مل رہی تھی جن کا نمبر انگلینڈ کا ہو, دبئی کا ہو یا فورن کنٹری کا ہو. پاکستان کے نمبر پہ وہ الاؤ نہیں کر رہے تھے. آپ کو بھی اس بات کا بخوبی علم ہوگا. جب ہمارے ساتھ ان کا مسئلہ آیا ہے فریڈم بک جولائی 2025 میں, یہ ہمارا جب ان کے ساتھ کلیش ہوا ہے اور یہ ساری چیزیں ہوئی ہیں, تو اکتوبر 2025 میں انہوں نے پاکستانیوں کو مونیٹائزیشن دینا ڈائریکٹلی سٹارٹ کر دیا.
हम्म। हाँ, तो उसमें इनके मोनेटाइजेशन में कहीं ना कहीं हमारा हाथ भी है कि पाकिस्तानी को मोनेटाइजेशन मिल रही है सब। हम्म। हाँ। अच्छा, ठीक हो गया। ये मैंने इंस्टॉल कर लिया अपने मोबाइल में, ये फ्रीमो चैट। हाँ जी, आप इंस्टॉल करें, इसमें आपको बड़े अच्छे फीचर्स मिलेंगे। इसमें देखें, बहुत सारे लोग जो हैं वो लिखना नहीं जानते हैं, ठीक है। आपको पता है कि दुनिया में करोड़ों इंसान, देखिए हमने गैप फिल करने की कोशिश की है कि जहां पर फेसबुक, टिकटॉक जैसे बड़े बड़े प्लेटफॉर्म हो, इंस्टाग्राम जैसे बड़े प्लेटफॉर्म हो, वहां पर आपको जगह बनाने के लिए कुछ ना कुछ गैप्स को फिल करने की जरूरत पड़ेगी। तो इसमें हमारे फीचर्स, प्लांटेशन के हवाले से फीचर ऐड कर दिए हमने। इसमें वाटर सिस्टम हमने है, और वॉइस कमेंट हमने कर दिए, जबकि फेसबुक पर वॉइस कमेंट अवेलेबल नहीं है। हमने इसमें आप वॉइस कमेंट कर सकते हैं अगर आपको लिखना नहीं आता, आप वीडियो देख रहे हैं और आपका दिल कर रहा है कि आप भी कोई अपना तज्जिया पेश करें, तो फेसबुक पर, टिकटॉक पर आप नहीं कर सकते। तो हमने इसमें वॉइस कमेंट भी ऐड किए हुए, तो आप जाके वॉइस कमेंट भी कर सकते हैं, किसी भी पोस्ट या वीडियो पे कर सकते हम्म। अब हैं। तक पाकिस्तान में कितने इसके डाउनलोड्स हो चुके हैं दुनिया में? देखिए, अभी तो स्टार्ट है हमारा, अभी तक पूरी तरह मार्केटिंग हमारी स्टार्ट नहीं हुई, क्योंकि यूआई पे जरा सा काम रहता है, 10 से 15 दिन का काम रहता है। इससे पहले जब फ्रीडम बुक थी, उसमें तो तकरीबन 1 से 1.5 हफ्ते में 5-7 हज़ार लोगों ने इंस्टॉल कर लिया था। अब फिर वो सारी चीजें हमें चेंज करनी पड़ी जब उन्होंने सस्पेंड कर दिया, गूगल ने, प्ले स्टोर से। उसके बाद हम फ्रीमो चैट पर आए, उस पर फिर हमने कुछ चीजें ऐड की है, और मुसलसल काम चल रहा है इसके ऊपर। 10 से 15 दिन के बाद इंशाल्लाह इसकी भरपूर मार्केटिंग स्टार्ट करेंगे। अभी तकरीबन 1,500-2,000 बंदा है इस वक्त जिन्होंने इंस्टॉल किया। अच्छा अच्छा, माशाल्लाह। जी जी। तो एक्सचेंज आईटी, एक्सचेंज हिट का आपने फीचर इसमें डाला ताकि वो जी जी, एक्सचेंज ये वही बार्टर, जी जी जी, ये बार्टर सिस्टम के लिए हमने किया, और ये बड़ा मुनफरिद फीचर है अगर कोई समझे इस चीज को। पाकिस्तान में तो जरा सा मुश्किल होगी, लेकिन आप अमेरिका, यूरोप में इंशाल्लाह इसको बहुत पसीराई मिलेगी, जो एक्सचेंज का हमारा फीचर है। तो फ्रीमो चैट तैयार करते वक्त आपको किन बड़े चैलेंजेस का सामना करना पड़ा? चैलेंजेस तो देखें, पहले तो इस तरह की सोच, आपको पता है कि अब तक पाकिस्तान में किसी ने इस तरह के कोई इकदाम उठाए नहीं, बल्कि आप अब दुनिया के बड़े मुल्कों को ले रहे हैं कि इस तरह की फीचर वो फेसबुक के सामने आना ही नहीं चाहते। कोशिश की, फिर आहिस्ता आहिस्ता हमें चैलेंज सबसे बड़ा ये हुआ कि जब हमारे फ्रीडम बुक को सस्पेंड किया गया, जो हमारे 6-8 हज़ार जो फॉलोअर्स थे जिन्होंने इंस्टॉल किया था, वो उसके बाद जरा सा मसला हुआ कि हम दोबारा नए सिरे से आए, दोबारा से इसकी मार्केटिंग करें, दोबारा से सारी चीजें, वेबसाइट लेके दोबारा डेटा उसको मिलाना, ये हमें जरा चैलेंज का सामना था इस सवाल से। ठीक है। तो सार्फिन की प्राइवेसी और डाटा सिक्योरिटी के लिए आपने क्या इकदाम किए इसमें? देखिए, वो तो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के मुताबिक होता है, और जो हमारा था अमेजोन का AWS का हमारा सर्वर है, जो बड़े बड़े मल्टीनेशनल कंपनीज यूज करती है, उस हवाले से तो वो तो स्टैंडर्ड मेयार के मुताबिक हमने रखा है इसके हवाले से। हाँ, दरअसल मैं टेक्निकल बंदा नहीं हूँ, साफ सी बात बताऊँ, आईटी का मुझे आई का भी नहीं इल्म है सिर्फ आइडियाज के ऊपर मैं काम करता हूँ, ठीक है। एक आइडिया आया, उसके ऊपर मैंने काम स्टार्ट कर दिया। टेक्निकली तौर पर मुझे नॉलेज ज्यादा नहीं है इन चीजों का, लेकिन जो हमारी टीम बैठी हुई है, जो डेवलपर बैठे हुए हैं, हम बेहतर से बेहतर करने की कोशिश कर रहे हैं। AWS का हमारा सर्वर है, और हम चाह रहे हैं कि इसके बाद हम एक कोई चाइनीज कंपनी का भी सर्वर उठाएं, ताकि हम डेटा को वहां पर भी मुंतकिल कर सकें और प्राइवेसी रहे। तो आपकी नज़र में पाकिस्तान में सोशल मीडिया का मुस्तकबिल क्या है? हाँ, सोशल मीडिया का मुस्तकबिल ये कि कल एक पोस्ट मैंने शाम सरवर साहब की पढ़ी थी, जिसमें शायद उनको इल्म नहीं था कि पाकिस्तान में कोई ऐसी एप्लीकेशन बनी है, और उन्होंने भी अपनी ख्वाहिश जाहिर की कि मैं भी इस तरह की हम भी इस तरह की एक एप्लीकेशन पाकिस्तानियों की अपनी होनी चाहिए। तो नीचे जब मैं कमेंट्स पढ़ रहा था, तकरीबन 100-150 बंदों का, तो हर शख्स ये कह रहा था कि यार वो हमारी प्राइवेसी का क्या मसला होगा, आपको पता है कि एस्टेब्लिशमेंट और ये सारी चीजें इसमें इन्वॉल्व होती है। 20 साल से हमने फेसबुक से सवाल क्यों नहीं किया कि हमारी प्राइवेसी का क्या मसला बनेगा, हम क्यों आंख बंद करके फेसबुक के ऊपर भरोसा कर रहे हैं, ठीक है। जबकि हमारे जितने भी इंटरनेशनल, आप गूगल को ले लें, आप फेसबुक को ले लें, इनके बड़े बड़े एग्रीमेंट्स है अपना इसराइली आर्मी के साथ है। जिस तरह एक खबर मैंने पढ़ी थी गूगल के हवाले से,
$1.5 बिलियन का उनकी कोई एग्रीमेंट हुआ है, तो हम पाकिस्तानी उनसे तो कोई सवाल नहीं करते हैं कि भाई क्या मसला बनेगा, लेकिन अगर आप खुद बनाना चाहे एज अ पाकिस्तानी तो आप पर वो सवालिया निशान खड़ा कर देते हैं कि भाई हमारी प्राइवेसी का क्या बनेगा। जबकि गवर्नमेंट से किसी की कोई प्राइवेसी छुपी नहीं है, उनके फेसबुक के साथ भी एग्रीमेंट्स है, दीगर प्लेटफॉर्म पर भी एग्रीमेंट्स है। कोई भी वो जिस तरह की इंफॉर्मेशन चाहिए होती है वो उन्हें प्रोवाइड कर देते हैं। हम्म। जी जी। फ्रीमो चैट नौजवानों के लिए क्या मौके फराहम करता है? फ्रीमो चैट देखें, सबसे पहले ये कि हम हमारे प्लेटफॉर्म पर हमारी कोशिश है कि हमारे जितने भी नौजवान हैं वो एक तो माहौल दोस्त इंसान बन जाए, ठीक है। जिस तरह हमने इसमें प्लांटेशन का ऑप्शन रखा है, जिस तरह हमने ड्रेन वाटर मतलब अब जो जमीन में पानी स्टोर किया जा रहा है बारिश के हवाले से, वो आप ये कि उसमें उनको अवेयरनेस मिलेगी कि भाई ये क्या नई चीज़ है, तो जिसको एक्सप्लोर करेंगे तो इससे ये कि इंसानियत को बड़ा फायदा होने वाला है। और सेकंड है कि हमें अर्निंग स्टार्ट हो जाएगी तो हम मोनेटाइजेशन के ऊपर चले जाएंगे। फेसबुक ने 20 साल बाद अभी हमें मोनेटाइजेशन दी है, और मेरा ये कहना है कि ये हमारी वजह से मिली है पाकिस्तानियों को, वो भी उसमें कड़ी शराइत उन्होंने रखी है। लेकिन हमें जैसी अर्निंग स्टार्ट होगी हम बहुत ही आसानी से मुआशी इनकलाब की सूरत में हम लोगों को अर्निंग स्टार्ट करवा देंगे। लेकिन उसमें हमारा ये होगा कि हम कोई नाच गाने और इस तरह के स्लो मोशन और वाहियात चीज़ों पर मोनेटाइजेशन नहीं देंगे। हम सिर्फ उन्हें मोनेटाइजेशन देंगे जो इल्मी रिसर्च के ऊपर काम करे, अदब के ऊपर काम करे, तरबियत के ऊपर काम करे, इंसानियत की फलाह के लिए काम करे। तो हम ऐसे लोगों को मोनेटाइज करेंगे ताकि वो मुआशरे में एक बेहतर इंसान के तौर पर आ सके, और ऐसा ना लगे कि जो जो इतने रिसर्च कर रहे हैं, इतने इल्मी और सारी चीज़ें कंटेंट बना रहे हैं, तो वो जब देखते हैं कि टिकटॉक और फेसबुक जब उन्हें नाच गानों पर वाहियात जम्प्स के ऊपर पैसे दे रहे हैं, तो उनकी हौसला शिकनी होती है। तो उनकी इंशाल्लाह हौसला अफजाई करेंगे और इन तमाम चीज़ों की हौसला शिकनी करेंगे जो मुआशरे के लिए ठीक। इंशाल्लाह। तो कंटेंट क्रिएटर के लिए आपके प्लेटफॉर्म पर क्या खास सहूलियात मौजूद हैं या होंगी? ये देखें, इन फ्यूचर अभी का बरस कहना है कि जैसी मैंने आपको कहा ना, हमारी अर्निंग स्टार्ट होगी, हमने अपने पास कुछ नहीं रखना, हमने लोगों को देना है, ठीक है। तो हम फौरन ही जैसे हमारे प्लेटफॉर्म पे अर्निंग शुरू होगी, ऐसा नहीं होगा कि हम बहुत कमा के फिर बाद में कोई 20 साल बाद कुछ देना शुरू कर दें। हमारा तो मकसद ये है कि पाकिस्तान में मुआशी इनकलाब ले आए, यहाँ पर मईशत हमारी बेहतर हो, लोगों के लिए बेहतर हो, कंटेंट जो क्रिएटर है उनके लिए हम आसानी, मतलब जिस तरह यूट्यूब पे शराइत रखी गई है टिकटॉक के ऊपर या फेसबुक के ऊपर, वो चीज़ें हम नहीं करेंगे। हम एज अ पाकिस्तानियों को फौरन ही मोनेटाइज करेंगे, लेकिन हमारी अर्निंग के ऊपर है, क्योंकि ये अगर हम अभी से ऐलान कर देते कि हम मोनेटाइजेशन स्टार्ट कर देते तो देखिए अब करोड़ों इंसान इससे फिर जुड़ जाएंगे, लाखों इंसान जुड़ जाएंगे। तो हम एक क्राइटेरिया लेकर इंशाल्लाह, उम्मीद है 6 महीने साल के अंदर हम इंशाल्लाह बेहतर करना शुरू कर देंगे, मोनेटाइजेशन पे चले जाएंगे। आपके ग्रीन और एनवायरमेंटल फीचर के पीछे क्या मकसद है? देखें, अभी आपको एक चीज़ मैं बता रहा हूँ कि दुनिया में एक चीज़ नाफिज होने जा रही है जिसका नाम है कार्बन क्रेडिट्स के नाम से, शायद आपने भी पढ़ा हो, नहीं पढ़ा हो तो आप ज़रा पढ़ लेना इस हवाले से कि जो भी माहौल दोस्त इंसान होगा जो दरख्त लगाएगा, या जिसके लाखों हजारों या सैकड़ों दरख्त लगाए होंगे, और एक तरफ वो सारी इंडस्ट्रीज होगी जो माहौल को खराब कर रही है, धुएं से खराब कर रही है, पानी को गंदा कर रही है, तो एक नाफिज होने जा रहा है दुनिया में कानून कि उन्हें सर्टिफिकेट चाहिए होगी ऐसे लोगों की जो दरख्त लगा रहे हैं, या तो उन मल्टीनेशनल कंपनीज को टारगेट दिया जाएगा कि आप हजारों पौधे लगाएं कि आप इतना माहौल खराब कर रहे हैं, इतना कार्बन फैला रहे हैं, तो आपको भी माहौल बेहतरी के लिए लाखों पौधे लगाने। अब वो मल्टीनेशनल कंपनीज तो सारी चीजें नहीं कर सकती, वो क्या करेगी कि आप जैसे मुझ जैसे जो माहौल दोस्त लोग होंगे उनके पास जाएंगे कि भाई आप हमें इसकी सर्टिफिकेशन दे दें, आप या सालाना कुछ हमसे कुछ मान लें, हम आपको पेमेंट करेंगे और आप ये पौधे लगाएं और हम इसको आपको बेनिफिट देंगे। तो ये चीज एक होने जा रही है, तो ये भी एक जहन में था हमारे। और सेकंड ये कि बहुत सारे एनजीओज हैं जो प्लांटेशन के नाम पे पैसे खा जाती हैं, डोनर्स को दिखाती कुछ है और होता कुछ है, 5-10 पौधे लगा के तस्वीरें खींच के हजारों पौधों का क्रेडिट ले लेती है। तो आप अभी हमारे थ्रू, हमारी एप्लीकेशन के थ्रू अगर आप किसी को 100 पौधे डोनेट कर रहे हैं या उनके 100 पौधों के लिए पैसे दे रहे हैं, डोनेशन दे रहे हैं,
تو وہ ان 100 پودوں کا ریکارڈ آپ کو ہماری اپلیکیشن پہ ملے گا. آپ جس گلی میں پودا لگائیں گے آپ گیلری سے پکچر نہیں لے سکتے, آپ نے لائیو پکچر لیں گے, وہ آپ کی لوکیشن ٹریس کرے گا, وہاں پر آپ کی ایک پکچر آ جائے گی, ٹھیک ہے. اور آپ ورلڈ میپ پر آپ کا ڈونر دنیا کے کسی بھی کونے میں ہو, امریکہ میں ہو, یو اے ای میں ہو, سعودیہ میں, کہیں پر بھی ہو, جو آپ کو ڈونیٹ کر رہا ہے وہ وہاں سے اپنے گھر پہ فریمو چیٹ پہ دیکھ سکے گا کہ اعجاز بھائی نے, جمیل نے کہاں پر پودا لگایا ہے, تو وہ اس لوکیشن پہ جا کے اس کو پریس کر پائے. ٹھیک ہے. تو مطلب اس میں کافی آلریڈی کام ہو رہا ہے کہ لوگ ڈونیشن دے رہے ہیں پودوں کے لیے. اور نہیں, آپ سمجھے نہیں, جیسے بڑے بڑے این جی اوز ہمارے ملک کے اندر نا, اور دنیا بھر میں این جی اوز ہیں, ایسا نہیں کہ صرف ہمارے ملک میں, لوگ ڈونیشن دیتے ہیں, پودا لگا دیتے ہیں. میں سب کی بات نہیں کروں گا, اس میں بہت سارے اچھے انسان بھی ہیں, برے ہر جگہ ہوتے ہیں. مطلب یہ کہ آپ سے 50 پودوں کے پیسے لے لیے, 5 پودے دکھا کر فیس بک پہ 2 تصویریں ڈال کر باقی پیسے ہڑپ کر جاتے ہیں. تو انشاءاللہ اس میں آپ کو 50 پودوں کی اگر آپ پیمنٹ کریں گے, آپ کو 50 پودوں کی وہ لائیو لوکیشن کے ساتھ آپ کی پکچرز آپ کو اپلوڈ کرنی پڑے گی ڈونرز کے لیے. تو اس طرح یہ ہوگا کہ ڈونرز کو پتا ہوگا کہ انہوں نے پیسے کہاں لگائے, ان کے پودے کہاں لگے. اور سیکنڈ یہ کہ ہم اس میں ایک اور آپشن بھی ہم نے ایڈ کیا ہے کہ ہر 6 مہینے بعد یا سال بعد آپ کو ایک نوٹیفیکیشن ریسیو ہوگا کہ آپ نے جو لگایا گیا پودا ہے اس کو آپ دوبارہ سے پکچر کھینچ کے اپلوڈ کریں, تاکہ آپ نے سال اس کا مطلب کیئر کی ہے نہیں کی ہے, پودا ابھی ہے یا نہیں ہے, تو وہ بھی ڈیٹا آپ اکٹھا کر سکتے ہیں اس کے ذریعے. ٹھیک ہے. تو چھوٹے کاروبار اور سٹارٹ اپس جو ہیں یہ فریمو چیٹ سے کیسے فائدہ اٹھا سکیں گے؟ دیکھیں, چھوٹے کاروبار اسٹارٹ اپ جتنے بھی ہیں, ایک تو مارکیٹ پلیس پہ جا کے اپنی چیزیں لسٹنگ کریں, جیسے فیس بک پر وہ کرتے ہیں, ٹھیک ہے. آہستہ آہستہ ٹائم لگے گا تھوڑا سا, لیکن ان کو اس سے کافی بینیفٹ ہوگا. سیکنڈ ہم یہ کرنے جا رہے ہیں کہ جیسے جیسے ہمارے پاس لوگ آئیں گے, انسٹال کرنے لگیں گے, 10-15 دن بعد ہماری یو اے کمپلیٹ ہو جائے گی, ہم اس کی مارکیٹنگ میں خود چلے جائیں گے, دیکھیں گے کہ کتنے لوگ آ رہے ہیں. تو جس طرح فیس بک آپ سے اسپانسر, آپ اپنے کاروبار کو اسپانسر کرتے ہیں, آپ سے چارج کرتا ہے, تو ہماری کوشش ہوگی کہ 6 مہینے سال ہم آپ سے 1 روپیہ بھی چارج نہ کریں کسی سے بھی, اور وہ آپ فری میں, یہاں پر چھوٹا پلیٹ فارم ہوگا لیکن یہ ہوگا کہ فری میں آپ لوگوں تک اپنی بات پہنچا سکتے ہیں, اپنے کاروبار کے حوالے سے لا سکتے ہیں, آپ کو 1 روپے لگانے کی ضرورت رائٹ. نہیں. تو آپ کے پلیٹ فارم پر ریئل ٹائم میسیجنگ کو خاص کیسے بنایا گیا ہے؟ ریئل ٹائم میسیجنگ کو خاص دیکھیں, وہ تو سمپل ہی ہے, جیسے فیس بک پر آپ یوز کرتے ہیں سیم اسی طرح ہے, کوئی خاص نہیں ہے. خاص اس میں صرف یہ کہ ہم نے ایک کمنٹس کا جو وائس کا آپشن ایڈ کیا ہے وہ ایک خاص فیچر ہے. باقی آپ کو 40-50% یہ ہے کہ فیس بک جیسی ساری چیزیں ملے گی اور بہتری کی طرف. انشاءاللہ ہم لے کے جائیں گے, اور بھی ہمارے آئیڈیاز ہے جاب کے حوالے سے, وہ بھی ہم اس میں ایڈ کریں گے فیچرس کے حوالے سے. جس طرح فیس بک کا میسنجر ہے, آپشن ساتھ چیٹنگ کرتے ہیں, اس طرح اس میں بھی جی وہ آپشن بھی, جی بالکل اس میں آپشن ہے, بالکل ان کا ان باکس بنایا, اس کو بہتری کی. ابھی انشاءاللہ تھوڑا سا کام دیکھیں, یہ ایک مستقل کام ہے, مطلب یہ کہ آپ ہر ہفتے اس کی اپڈیٹ آ رہی ہوتی ہے, ٹیم لگی ہوئی ہے, اس کو بہتری کی طرف لے جا رہے ہیں, روزانہ کی بنیاد پہ اس پہ کام چل رہا ہوتا ہے. تو انشاءاللہ اس میں بھی کافی بہتری آ جائے گی. آپ کال کر سکتے ہیں, ویڈیو کال کر سکتے ہیں, وہ بھی فیچر اویلیبل ہے. لائیو فی الحال ابھی اویلیبل نہیں ہے, انشاءاللہ اس پہ کام چل رہا ہے, وہ بھی مہینے 1.5 مہینے میں لائیو کا آپشن بھی آ جائے گا. مستقبل میں اس میں آپ کون کون سے نئے فیچر شامل کرنا چاہتے ہیں؟ مستقبل میں جاب کے حوالے سے ہمارے پاس انشاءاللہ فیچر ایڈ کریں گے, جس میں لوگوں کو جاب ڈھونڈنے میں بڑی آسانی ہوگی, اور بے روزگاروں کی ایک بڑی تعداد کے بارے میں حکومت گورنمنٹ کو وہ دکھانے کی کوشش کریں گے کہ آپ کے ملک میں کتنے بے روزگار لوگ اس وقت موجود ہیں. اور کمپنیز کے حوالے سے یہ ہوگا کہ ایک منفرد فیچر ہم ایڈ کرنے لگے, جس میں بہت ہی آسانی سے کوئی بھی شخص اپنے لیے جاب ڈھونڈ سکے گا, اور کمپنیز کے لیے بھی آسانی ہوگی کہ اگر کوئی بندہ بے روزگار ہے, اس کے آس پڑوس میں سراؤنڈنگ میں اگر 1 کلومیٹر کے دائرے میں ہے, تو وہ فریمو چیٹ پہ آ کے چیک کرے گا کہ کس نے مطلب جاب کی اپلیکیشن دی ہے, تو اس کو کس بندے کو جاب کی نیڈ ہے, تو وہ آسانی سے اس سے سرچ کر پائے گا. تو رسپانس اب تک آپ بتا رہے کہ مارکیٹنگ تو بھی کرنی ہے, تو رسپانس تو تھوڑی اس وقت لگے گا عوام کی طرف سے. دیکھیں, رسپانس تو ہمیں حوصلہ افزائی ہوئی تھی جب فریڈم بک ہم نے لانچ کی تھی, اور 1 ہفتے کے اندر 6-8 ہزار بندہ آنا بڑی بات تھی ہمارے لیے, کہ ہم نے کوئی لاکھوں روپے کی اس کی مارکیٹنگ نہیں کی تھی, اور اس کے باوجود لوگ آئے ہمارے پاس.
اور ابھی بھی کچھ لوگ ایسے ہیں جو مستقل طور پر یوز کر رہے ہیں. ابھی یہ کہ مستقل طور پر میں کچھ یوزرس کو جانتا ہوں، وہ بالکل ہی آتے ہیں روزانہ کی اپنی پوسٹنگ کرتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں اور چلے جاتے ہیں، ٹھیک ہے. اور وہ مستقل طور پر ہے، جب سے ہم نے لانچ کیا تب سے مستقل طور پر ہماری اپلیکیشن پر. تو اس سے ہمارا حوصلہ بنتا ہے کہ چیز ہم نے اچھی بنائی ہے اور ٹکر کی بنائی ہے، بلکہ اور بہتر بنائی ہے. جو ہمارے پاس جو گیپ فل کرنے کی ہم نے کوشش کی ہے بارٹر سسٹم کے تھرو، گرین پلانٹیشن کے تھرو اور واٹر پاؤنڈس کے تھرو، جو ہماری اس کے اندر فیچر ہم نے ایڈ کیے ہیں، تو امید ہے کہ ایک بہت بڑا ایک جو ماحول دوست لوگ ہوں گے کروڑوں کے حساب سے اس دنیا میں موجود ہیں، وہ انشاءاللہ ہمارے اس ایپلیکیشن پہ ضرور رہیں گے. جی آخر میں نوجوانوں کے لیے آپ کو کیا پیغام ہوگا؟ دیکھیں، آخر میں آج کل جس طرح ہمارے ملک کے حالات چل رہے ہیں اور معاشی طور پر جو مہنگائی اس وقت ہو چکی ہے، تو بس نوجوانوں کو یہ کہنا ہے کہ اگر آپ کے پاس کوئی پیسوں کے حوالے سے مطلب انویسٹمنٹ کے حوالے سے آپ کے کچھ مسائل چل رہے ہوتے ہیں، جو نارملی چل رہی ہوتے ہیں، جو غریب طبقہ ہوتا ہے، ایک مڈل کلاس ہوتا ہے، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ کو سیکھنے کی ضرورت ہے کہ 40 سال کی عمر میں جب انہیں نبوت دی گئی تھی، اس سے پہلے ان کی جو زندگی تھی، جو نوجوانی کی جو زندگی تھی، جس میں انہیں صادق اور امین کہہ کر پکارا جاتا تھا، تو یہ ایک بہت بڑی مثال ہے ہمارے لیے کہ آپ اپنے گلی محلے میں، رشتہ داروں میں آپ عزت سے زندگی گزاریں، صادق امین بن کر دکھائیں، لوگوں کے ساتھ اچھا بیہیویئر کریں، اخلاق سے پیش آئیں. اگر آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں لیکن آپ کا اخلاق اچھا ہے اور لوگ سمجھتے ہیں کہ آپ شریف انسان ہیں، تو آپ پر انویسٹمنٹ کرنے والے، آپ کی گلی محلے کے، آپ کے رشتہ دار اور آپ کے آس پڑوس کے لوگ ہی آپ کے اوپر انویسٹمنٹ کرنا شروع کر دیں گے. صرف یہ ہے کہ آپ کو محنت کرنی ہے، آپ کو اپنے آئیڈیاز آپ کے پاس ہونے چاہیے، کیسا کون سا کاروبار آپ کو کرنا چاہیے، بس اس پر ذرا سی محنت کرنی ہوگی. تو پیسوں کی آپ کے لیے مسئلہ نہیں ہوگا، انویسٹمنٹ کا مسئلہ نہیں ہوگا. تو انشاءاللہ اس چیز کو اگر آپ لے کے چلیں گے تو ہر بندہ آپ پر انویسٹمنٹ کرے گا اور دل کھول کے کرے گا. یہ میرا اپنا ذاتی تجربہ ہے اس حوالے سے. تو اس لیے میں یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ آپ جب میٹرک کے بعد جب آپ نکلتے ہیں، لڑکپن ہوتی ہے، جوانی کی طرف آپ جا رہے ہوتے ہیں، تو آپ کو اپنا اخلاق بہتر کرنے کی ضرورت ہے. آپ کو آس پڑوس میں جو لوگ ہیں ان کی مدد کرنے کی ضرورت ہے. آپ ایک شریف انسان کے طور پر اپنے معاشرے میں رہیں گے تو انشاءاللہ آپ پر کروڑوں روپے لگانے والے بہت مل جائیں گے. ماشاء اللہ. So, thank you so much, Mr. Jamil Khan, for sharing your inspiring thoughts, experiences, and vision with us today. Your efforts to build a local and innovative social platform for Pakistan are truly commendable. We appreciate your contribution towards technology, entrepreneurship, and digital empowerment for the youth. We wish you and Fremo Chat great success in the future. Thank you once again for joining us. بہت بہت شکریہ وقت بہت دینے. نہیں، بہت بہت شکریہ. وقت آپ نے دیا، آپ نے یاد کیا مجھے، آپ نے قیمتی وقت سے مجھے بلایا. آپ کو اللہ جزائے خیر عطا فرمائے. جی بہت معلومات، مجھے میری بھی معلومات میں اضافہ ہوا، پھر ہمارے سننے والے بھی فائدہ اٹھائیں گے. جی انشاءاللہ. جی بہت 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 شکریہ. شکریہ. السلام اللہ علیکم.